अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, आज का जो टॉपिक है वो वक़्फ़ के हवाले से है, यानी जैसा कि वक़्फ़ की मैंने आपको 3 किस्में बता दी है, उनके बारे में पूरा तफ़सील से बता दिया है। तो और वक़्फ़ की तो टोटल 5 ही किस्में हैं। तो आज हम चौथी किस्म जो है वक़्फ़ की, वो वक़्फ़ुल अशमाम है, उसके बारे में जानेंगे। अच्छा जी, वक़्फ़ुल अशमाम कहाँ होता है? वैसे तो आपको पता ही होगा कि वक़्फ़ के मायने है रोकना, यानी हर्फ़ आखिरी हर्फ़ को हम साकिन कर देंगे। जैसा कि उसके ऊपर जो हरकत हो उसके हिसाब से हम वहाँ पर वक़्फ़ करेंगे। तो यहाँ मैं आपको सूरह रहमान की जो आयत नंबर 39 है, यहाँ हम देखेंगे कि यहाँ हम किस तरह वक़्फ़ करेंगे और वक़्फ़ुल अशमाम किस तरह होता है, ये हम पहचानेंगे। ठीक है? तो वक़्फ़ुल अशमाम का मतलब ये है कि वक़्फ़ुल अशमाम 2 पेश और पेश पर वक़्फ़ुल अशमाम होता है। जब वो आखिरी हर्फ़ पर हो तो वहाँ पर वक़्फ़ुल अशमाम होगा, लेकिन उसको हम किस तरह पढ़ेंगे, यानी उसकी अदायगी किस तरह होगी। तो उसकी अदायगी जैसा कि हमने आखिरी में आखिर हर्फ़ को, यानी कि जब वक़्फ़ करेंगे उसके साथ साथ हमें होठों को गोल करना है। लेकिन जब हम पढ़ेंगे तो जो सुनने वाला होगा उससे समझ नहीं आएगा कि ये होठों को गोल कर रही है या कर रहा है। तो लेकिन आपको होठों को गोल करना है, और ये तो आपको पढ़कर ही पता चलेगा कि होठ गोल किस तरह होंगे हमारे। ठीक है? जब हम पढ़ेंगे तभी। तो ये बिल्कुल आसान है, आप घबराइएगा नहीं, बिल्कुल आसान है। लेकिन जब हम इसको पढ़ेंगे तो आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगा कि यहाँ हमारे होठ गोल हो रहे हैं या नहीं। ठीक है? तो मैं आपसे, और इसलिए ही मैंने ये सूरह रहमान और ये आयत निकाली है ताकि आपको बिल्कुल आसानी से समझ आ जाए ना। सूरह रहमान में है। वैसे तो 2 पेश और पेश पर वक़्फ़ुल अशमाम होगा। ठीक है? और अगर आखिर में, यानी कि जैसे कि कसर है, कसर करेंगे, तूल करेंगे और तवस्सुत करेंगे तो वहाँ पर उसके हिसाब से ही वक़्फ़ुल अशमाम होगा। तो जैसा कि अब यहाँ पर तूल है, नून मुशद्दद है उससे पहले, यानी कि यहाँ पर हम तूल करेंगे, यानी मद को खींचेंगे। तो उस हिसाब से यहाँ पर हमें समझ आ जाएगा। तूल यानी 3 या 4 या 5 हरकत। ठीक है? इसको कहते हैं तूल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़यौमइज़िल ला युस्अलु अन ज़ंबिही इंसुन वला जान। ये होता है वक़्फ़ुल अशमाम। इसको इस तरह ही हम पढ़ेंगे। ठीक है? जैसे हमने इस तरह तो नहीं पढ़ा ना, इंसुन वला जान, जान हमने इस तरह तो नहीं पढ़ा। हम इस तरह पढ़ेंगे, इंसुन वला जान, यानी तूल भी किया, खींचा भी, और होठों को गोल भी किया। तो वक़्फ़ुल अशमाम का मतलब यही है कि होठों को गोल करना। ठीक है? फिर से मैं एक बार आपको पढ़कर बता रही हूँ। फ़यौमइज़िल ला युस्अलु अन ज़ंबिही इंसुन वला जान, ऐसे। ठीक है? इंसुन वला जान, यहाँ पर होगा वक़्फ़ुल अशमाम। ठीक है? इसी तरह 2 पेश पर वक़्फ़ुल अशमाम का मैंने आपको बता दिया, क्योंकि जब 2 पेश को भी हम साकिन करेंगे तो वो तो जब वक़्फ़ुल अशमाम करेंगे तो वो पेश की तरह हो जाएगा। ठीक है? लेकिन जब हम वक़्फ़ुल अस्कान करेंगे तो वो साकिन हो जाएगा। ठीक है? अब यहाँ पर आ जाते हैं हम। कअन्नहुन्नल याक़ूत वल मरजान। ठीक है? यहाँ पर भी वक़्फ़ुल अशमाम होगा क्योंकि नून के ऊपर पेश है। जब हम लेकिन ये जब हम ये दिखने में पता चलेगा कि यहाँ पर वक़्फ़ुल अशमाम हो रहा है या नहीं, यानी आपके होठों को इशारा देना है, यानी गोल करना है, तो वहाँ पर वक़्फ़ुल अशमाम होगा। लेकिन जब अगर हम होठों को गोल नहीं करेंगे तो आप समझ लें कि यहाँ पर वक़्फ़ुल अस्कान होगा।
جیسا کہ وہ تو پڑھنے سے ہی پتہ چل جائے گا کہ ہمارے ہونٹ گول ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، ویسے محسوس ہوگا ہمیں، لیکن اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو دیکھنے سے بھی پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر وقف الاشمام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. جیسے کأنہن الیاقوت والمرجان، ایسے، ٹھیک ہے. والمرجان، یہاں پر وقف الاشمام ہوگا. جی اب ہم جیسا کہ یہاں پر یہ مثال میں نے آپ کو بتائی، تو یہاں پر ہم نے طول بھی کیا تھا اور وقف الاشمام بھی ہو رہا تھا. یعنی طول یعنی کہ ہم نے 5 حرکات کھینچا بھی اور اس کے ساتھ ساتھ وقف الاشمام بھی ہوا، ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہم کسر کی مثال پر، یعنی کہ جیسے جہاں پر کسر ہو یعنی 2 حرکات، کسر یعنی 2 حرکات 1 الف کے برابر. تو جیسا کہ یہاں پر بھی آ جاتے ہم فیہن خیرات حسان، ٹھیک ہے. اب یہاں پر بڑی مد تو نہیں لگی ہوئی، تو یہاں کسر ہوگا یعنی 2 حرکات ہوگا، تو یہاں پر بھی وقف الاشمام ہوگا. جس طرح ہم کھینچیں گے اور اس کی ادائیگی سے پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر وقف الاشمام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. جیسے یہاں پر بھی ہم آ جاتے ہیں فیہا فاکہۃ ونخل ورمان، یہاں پر بھی 2 حرکات کے برابر ہم کھینچا بھی اور وقف الاشمام بھی کیا، کیونکہ یہاں 2 پیش ہے اور ہم نے وقف الاشمام میں آخر میں 2 یعنی ہونٹوں کو گول کرنا ہے. اس بات کا آپ کو خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے، ورنہ وقف الاشمام نہیں ہوگا اگر ہم ہونٹوں کو گول نہیں کریں گے تو، ٹھیک ہے. اب یہاں پر آ جاتے ہیں ہم اسی طرح لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان، ایسے پڑھا میں نے، ٹھیک ہے. ان کو اس طرح تو میں نے نہیں پڑھا نا، انس قبلہم ولا جان، جان ایسے تو نہیں پڑھا نا، انس قبلہم ولا جان، یعنی طول بھی کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہاں پر وقف الاشمام بھی کیا ہوگا، ٹھیک ہے. اور آپ کو خود دیکھیں میں فیل ہو رہا ہوگا کہ یہاں پر واقعی میں ہمارے ہونٹ آخر میں گول ہو رہے ہیں، تو یہاں پر وقف الاشمام ہوگا، ٹھیک ہے. تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ وقف الاشمام 2 پیش اور پیش پر ہوتا ہے اور آخر میں ان کو ہونٹ کو ہم گول کریں گے تو وہاں پر وقف الاشمام ہوگا، ٹھیک ہے. یعنی آخری حرف سے پہلے اگر طول بھی کر لیں، یعنی 5 حرکات اس طرح بھی ہم کھینچ لیں اور اس کے بعد ہم وقف الاشمام کر سکتے ہیں، یعنی کہ ہونٹوں کو گول کریں گے آخر میں. اسی طرح توسط بھی کریں گے اور کسر بھی کریں گے، تو یہاں پر بھی ہم ہونٹوں کو گول کر سکتے ہیں، یہاں پر بھی وقف الاشمام ہوگا، ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ توسط بھی کریں گے اور یعنی کھینچیں گے بھی، ٹھیک ہے، تو وہاں پر وقف الاشمام ہوگا. تو انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم وقف الروم کے بارے میں سیکھیں گے. اور آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب اور شیئر بھی کر دیجیے گا. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.